अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। केपीके के वजीर आला अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करने का मुनज़्ज़म प्लान तैयार कर लिया गया है और ये टास्क पंजाब पुलिस को सौंपा गया है। इसके लिए आईजी पंजाब के साथ मीटिंग भी हो चुकी है और यह मीटिंग साबका निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी के साथ मिलकर की गई है और यही कड़ियां आपस में मिलती गई और इसी सारी प्लानिंग के तहत वजारत दाखिला का कलमदान दिया जा रहा है मोहसिन नकवी साहब को और ये उनको पहला टास्क दिया जाएगा जिसमें केपीके की गवर्नमेंट को गिराना, गवर्नर राज जैसी एक नई सूबाई हुकूमत कायम करना और उसके बाद पंजाब गवर्नमेंट जब जाएगी, पंजाब पुलिस जब जाएगी गिरफ्तार करने तो उधर जो हालात पैदा होंगे वो भी बड़े हैरान कुन होंगे। 9 मई जैसा वाकया करवाने के लिए फिर से जो एक साजिश तैयार की जा रही है वो अभी आपके सामने खुलकर आ गई, जिसका इजहार फैसल वाडा ने और नजम सेठी ने भी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में किया। आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा। आपकी राय हमारे लिए बड़ी मुकद्दम होती है, इसलिए अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा और इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा ताकि जो भी ये मंसूबा किया गया और इसको किस तरह मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा और फिर किस तरह जो अली अमीन गंडापुर इस वक्त केपीके वजीर आला है उनको किस तरह गिरफ्तार किया जाएगा, ये सारी मंसूबाबंदी आपके सामने रखूंगा। तो नाज़रीन, पहले तो मैं आपको यह बताता चलूं कि जिस किस्म की मरियम नवाज जो इस वक्त वजारत आला पंजाब के ओहदे पर फाइज हैं, उन्होंने जिस किस्म की पुरतशद्दुद कार्रवाइयां करनी शुरू कर दी हैं, पीटीआई प्रोटेस्ट करती है और वो जिस तरह लोगों को पकड़कर जेलों में डालती है और आज बड़ा हैरान कुन वाकया तब सामने आया और यह बड़ा अफसोसनाक भी है कि जब प्रिजन वैन को लेके आए और उसमें खवातीन और मर्द एक साथ थे। ऐसा नहीं होता किसी भी जमहूरी मुल्क में, किसी भी जमहूरी निजाम में हमेशा लोगों को इंसाफ फराहम किया जाता है और यह आइन में बात शामिल है कि आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, आप इस बात का हक रखते हैं। अब जब इमरान खान ने इस बात को अनाउंस किया कि केपीके के जो वजीर आला होंगे वो अली अमीन गंडापुर होंगे, अब शुरू से ही मुख्तलिफ ताकतों को अली अमीन गंडापुर खटकते हैं क्योंकि वो बड़े जो साफ शफाफ और बड़े दलेर आदमी है और वो इमरान खान की हर बात पर लब्बैक कहते हैं। अब इमरान खान के साथ जेल में एक डील की गई और वो डील क्या की गई कि इमरान खान को साफ तौर पर कहा गया कि अगर आपने अली अमीन गंडापुर को केपीके का वजीर आला बनाना है तो फिर आपसे मखसूस नशिस्तें जो हैं वो ले ली जाएंगी। अगर आप चाहते हैं कि मखसूस नशिस्तें आपको दी जाएं तो फिर कोई और नाम दे, अली अमीन गंडापुर को हम वजीर आला नहीं बनने देंगे। लेकिन इमरान खान अपनी बात पर कायम रहे और उन्होंने फिर इस पर ज्यादा जोर दिया कि अली अमीन गंडापुर ही वजीर आला बनेंगे। अब नाज़रीन, एक प्लान तश्कील दिया गया क्योंकि जिस तरह आपने देखा कि वजीर आजम की हलफ बर्दारी की तकरीब होती है, उसके बाद प्रेसिडेंट की हलफ बर्दारी की तकरीब होती है और दोनों तकरीबात में जो अली अमीन गंडापुर केपीके के वजीर आला हैं वो तशरीफ नहीं लाते और वो जिस किस्म की बातें कर रहे हैं कि हम केपीके में किसी को दाखिल नहीं होने देंगे अगर हमें हमारे हकूक ना दिए गए, हम अपना हक छीन के लेंगे। और उन्होंने वाज़ेह तौर पे वफाक को यह पैगाम दे दिया है कि अगर आपने हमारे हकूक सुलभ करने की कोशिश की तो हम इसके लिए स्टैंड लेंगे। अब सारे लोग सर जोड़कर बैठ के कि भाई ये बंदा तो हमारी समझ से और बिल्कुल जिस तरह की हम गुलामी चाहते हैं ये बंदा नहीं करने को तैयार, तो अब क्या किया जाए। इसके लिए फिर गुज़श्ता चंद रोज पहले एक प्लान तश्कील दिया गया और इस प्लान में मुख्तलिफ जो अहम शख्सियात समेत आईजी पंजाब और मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद थे और प्लान यह तश्कील दिया गया
کہ 9 مئی کے واقعات اور جو ایک ایف آئی آر درج ہے اس میں علی امین گنڈاپور کو گرفتار کیا جائے گا. آپ نے دیکھا اس سے پہلے جس طرح کہا گیا کہ علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیا جائے گا. علی امین گنڈاپور کیونکہ نامزد ہیں 9 مئی کے واقعات میں, اس کے بعد ان کو ضمانت مل جاتی ہے, وہ وزیر اعلیٰ بھی بن جاتے ہیں, ان کا آخر میں نوٹیفیکیشن کیا جاتا ہے. اس سارے معاملات کے بعد اب علی امین گنڈاپور کیونکہ جو کچھ عمران خان کہہ رہے ہیں وہی کچھ علی امین گنڈاپور کر رہے ہیں. علی امین گنڈاپور نے یہ بھی کہا تھا اگر مجھے عمران خان سے ملاقات کرنے سے روکا گیا تو پھر دمادم مسکل اندر ہوگا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر مجھے عمران خان کے ساتھ نہ ملنے دیا گیا تو پھر قطعاً یہ کوئی مت سوچے کہ ہم کسی کو کے پی کے میں داخل ہونے دیں گے. اب یہ سارے معاملات کے بعد اب یہ پلان بنایا گیا جس کا فیصل واڈا نے بھی جو اظہار کیا, اور انہوں نے کہا کہ صرف 10 سے 15 روز جو ہے وہ باقی ہیں کہ علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر لیا جائے گا اور یہ پنجاب کی پولیس گرفتار کرے گی. اب ناظرین ساری معاملات آپ کے سامنے ہیں کہ فیصل واڈا آج کل جن شخصیات کے قریب ہے اور جو بات فیصل واڈا کرتے ہیں وہ چند دن بعد پوری ہو جاتی ہے. جس طرح ابھی یہ بات قبل از وقت تھی کہ پی ٹی آئی سے بلے کا نشان انتخابی نشان لے لیا جائے گا, لیکن فیصل واڈا نے اس بات کی جو پریڈکشن کی تھی وہ بعد میں صاف طور پر پوری ہو گئی. اب ناظرین اس سارے واقعہ کرنے کے بعد جیسے پنجاب پولیس جائے گی تو آپ کو پتہ ہے کہ کبھی بھی کے پی کے لوگ جس قدر چارج ہیں وہ علی امین گنڈاپور کو گرفتار نہیں کرنے دیں گے. وہاں اب ریاست اور یہ ساری پولیس پنجاب کی اور جو لوگ ہیں وہ آمنے سامنے آ جائیں گے اور وہی سچویشن پیدا ہو جائے گی جیسے عمران خان کو ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا اور پھر لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور جس قسم کا ماحول بنا وہ ساری گیم آپ کے سامنے ہے. اب مزید پی ٹی آئی سے اس قسم کی گرفتاریاں کر کے جو غلطی کروانی چاہے گی, جو اس وقت کے لوگ ہیں وہ یہ غلطی کروانا چاہے گی کہ لوگ پھر سے 9 مئی کے جیسا واقعہ کریں اور پھر مزید جو پابندیاں ہیں وہ تحریک انصاف پر لگا دی جائیں اور کے پی کے کی گورنمنٹ بھی چھین لی جائے. اس سے پہلے اس لیے جو انتخابی معاملات سے اور انتخابی ریس سے عمران خان کو باہر کرنے کے لیے جو 8 فروری یعنی انتخابات سے پہلے عمران خان کو سزائیں دی گئی, لیکن عمران خان نے لوگوں کو کہا تھا کہ پرامن رہنا ہے, احتجاج کرنا آپ کا حق ہے, لیکن کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ ریاست کو نقصان پہنچے. اس لیے اگر اس قسم کا کوئی کام کیا جاتا ہے تو آپ سب لوگ اگر پرامن رہیں گے تو پھر ہی پی ٹی آئی پرویل کرے گی, آگے بڑھے گی. اور جس قسم کا یہ جو اس وقت پنجاب گورنمنٹ سارے معاملات کو دیکھ رہی ہے, اگر اسی قسم کے معاملات رہے تو پھر جو لوگوں کے دلوں میں نفرت ہے پی ایم ایل این کے لیے وہ بڑھتی جائے گی. اور جس طرح پی ایم ایل کا بیانیہ روز بروز دفن ہو رہا ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس الیکشن میں تو دھاندلی ہو گئی, آپ نے کچھ نہ کچھ سیٹس جیت لی, آپ آئندہ آنے والے دنوں میں 2/3 میجورٹی تو کیا آپ کوئی پنجاب کی سیٹ بھی نہیں جیت سکیں گے اگر آپ اس قسم کی پرتشدد کاروائیاں کرتے رہے. تب تک امن قائم رہے گا تو یہ جمہوری تقاضے اور جمہوری حکومتیں اور جمہوری عوام آگے بڑھے گی اور پاکستان میں استحکام آئے گا. اپنے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.